लोगों से भी सवाल करें, उन सियासतदानों से भी, 15 दिन वो क्यों चुप रहे? क्या वो अब इस पॉइंट को अपने वोट बैंक के लिए इस्तेमाल करना चाहते? कोई भी, चाहे वो हिंदू हो या कोई मुसलमान, अशखास ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहुरमती की, एक बहुत गंदी जुबान में, गंदे अल्फाज में वो चैनल पे आए और ट्वीट किए। आगे जो भद्रवाह में कम्युनलिज्म करा रहे हैं, जो रामबन को आग लगा रहे हैं, जो कश्मीर को एक कम्युनलिज्म के दायरे में अपना वोट बैंक बनाना चाहते हैं, इसको भी इस्तेमाल करना चाहते हैं अपने वोटों के लिए, जानिब से एक्सप्लॉइट किया। मेरे ख्याल में कश्मीर को जिन लोगों ने कहा कि हम आपके लीडर हैं, वही कश्मीरियों के कातिल निकले। कश्मीरियों का खून उन्होंने, जो लोग कह रहे थे ये चॉकलेट लाने गए थे, ये क्या ये दूध लाने गए थे, जो उनको गोलियां मार रहे थे, जस्टिफाई कर रहे थे, जो क्रिएट कर रहे थे हेट, इसका मतलब था उनका यही एजेंडा। जो थ्रोन पे बैठे हुए बियर्स, जिन्होंने इंसानों को खाया, उन बियर्स को ये किताब बिल्कुल बताएगी दुनिया को। सारे मुसलमानों पे तहमत लगा रहे हैं, वो कह रहे हैं क्यों सारे मुसलमानों कश्मीरी को बदनाम कर रहे हो? अब कश्मीरी पंडित ये बात कह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हो दी टाइप राइटर और मैं हूं आपका मेज़बान जावेद खान। खासकर बात करें जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर में आए दिन किस तरीके से हालात बने हैं और इन हालातों में कोई लोग ऐसे भी हैं जो बाज़ाब्ता तौर अपने पैशन को छोड़ भी नहीं रहे। इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है फॉर्मर ब्यूरोक्रेट और इसी के साथ साथ एक ऑथर, जिनकी अभी एक बुक आने भी वाली है, और इनसे आज मज़ीद बात करते हैं और जानते हैं कि आखिरकार जिस तरीके से ये एक बुक ऑथर भी हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि ये फॉर्मर ब्यूरोक्रेट भी रह चुके हैं। तो सर, आपका खैर मकदम टाइम। शुक्रिया शुक्रिया। ये सही बात है, एक बहुत ही अहम किताब बहुत जल्द में भी इसी महीने जुलाई के महीने में वो आ रही है, इस वक्त फाइनल प्रिंटिंग पे है। तो कश्मीर बियर्स थ्रोन, और खुद ही एक सारी वर्ल्ड में ये किताब कश्मीर के बारे में, जो ये नॉवल है, इंग्लिश में नॉवल है, ये बहुत पर्दे उठाएगी। ये नॉवल ये उन बियर्स को जो बियर्स थ्रोन पे बैठे थे, कश्मीर बियर्स थ्रोन इस नॉवल का नाम है, जो थ्रोन पे बैठे हुए बियर्स, जिन्होंने इंसानों को खाया, उन बियर्स को ये किताब बिल्कुल बताएगी दुनिया को। कश्मीरी बेचारों के साथ कितना जुल्म हुआ, कश्मीर को एक कैटल क्लास समझा गया, कश्मीर को एक्सप्लॉइट किया गया, 47 में कश्मीर के टुकड़े टुकड़े किए गए। इसकी जानिब से एक्सप्लॉइट किया। मेरे ख्याल में कश्मीर को जिन लोगों ने कहा कि हम आपके लीडर हैं, वही कश्मीरियों के कातिल निकले। कश्मीरियों का खून उन्होंने ही चूसा। 47 में 1947 में मुझे बताओ और कंपेयर करो ज़ेलेंस्की के साथ। ज़ेलेंस्की को रशिया कह रहा है कि आप अपने मुल्क के 2 टुकड़े करो, एक टुकड़ा हमें दे दो, दम्बास हमें दे दो, लागोस हमें दे दो, और दूसरे जो क्रीमिया के साथ उसके और पोर्ट है मारियोपोल एंड ऑल। लड़ रहे, मर रहे, लेकिन अपने मुल्क के टुकड़े नहीं कर रहे। 1947 में मेरा गिलगित छूट गया। क्यों छूट गया? मेरा शाहरा इब्राहिम छूट गया। कश्मीरियों का क्यों छूटा? क्यों उरी पे क्यों रुके? हम अगर उस वक्त चाहते अगर यही लोग जो लीडर कहते हैं कि हमने एक्सेशन किया, वही लीडर अगर चाहते तो काशगर भी उस वक्त जो जिंजिंग था हमारे साथ आता। अब वही देखो, जिंजिंग हमारे लिए वबाली जान बन गया है, तबाही हो गई है। कश्मीर तबाह, कश्मीर की इकोनॉमी तबाह, कश्मीर का अब आज भी जो हालात बन रहे हैं, कश्मीर को वो पीस नहीं मिल रहा है जो कश्मीर को चाहिए।
کشمیر کو اور کیا چاہیے؟ کشمیر کو آپ یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے فاروق صاحب، آپ فارمر بیوروکریٹ بھی رہ چکے ہیں، آپ نے کشمیر کو اور کشمیریت کو بڑے نزدیک سے دیکھا ہے، اور کیا لگتا ہے آج کے وقت میں اور پہلے کے وقت میں کون سا زیادہ فرق آیا ہے کشمیر میں؟ اچھے دن آج چل رہے ہیں یا پھر اچھے دن پہلے تھے؟ میں آپ کو بتاؤں کہ جو بھی کشمیر کے ساتھ تباہی ہو رہی ہے، کشمیر کی سویلائزیشن کو تباہی برباد کیا گیا، ہمیں کچھ اور بتایا گیا اور کچھ اور کیا گیا، اور خاص طور پر کشمیر میں جو کمیونزم کا غلبہ آیا وہ کشمیریوں کو سمجھ نہیں آیا۔ کشمیر میں 47 کے بعد جو لال چوک، یہ کیا ریڈ چوک، یہ کیا؟ یہ تو مارکس نے کہا کہ یہاں کے لیڈروں کو نام رکھو اس کا لال چوک۔ کیا لال چوک؟ یہ کیا لال سلام؟ یہ جو یہاں کا اعتقاد تباہ کیا گیا، یہاں کی حنفیت تباہ کی گئی۔ آپ خود جانتے ہو، کشمیر کے ہو، 100% لوگ کشمیر کے، اس میں اہل سنت میں فقہ حنفیہ کے تھے 100%، اور اہل جعفری میں فقہ جعفریہ کے تھے 100%، ان میں بھی تو کوئی اختلاف ہی نہیں تھا، کوئی آپس میں باپ اور بیٹا لڑائی نہیں کر رہا تھا۔ جو یہ ایک نئی سٹریمز آئی، پہلے کمیونزم نے تباہی کی، سٹالین نے تباہی کی، اور اس کے بعد جو نئی سٹریمز کشمیر میں آئی، ان نئی سٹریمز نے پہلے کیا کیا؟ 72 لاکھ حنفیت کی کتابیں جلائی گئی اور لوگوں کو نالج ہی نہیں ہے۔ اور یہ دیکھو یہاں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ آج کے دن مجھے بتا رہے ہو، یہاں 2 اشخاص نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی کی، ایک بہت گندی زبان میں، گندے الفاظ میں وہ چینل پہ آئے اور ٹویٹ کیے، اور ہمارے لیے، ہم تو عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اگر آپ دیکھیں گے میرے ٹویٹ، اور آپ دیکھیں گے ہم اس وقت بھی فیس بک پہ اور آپ کے انٹرویو کے ذریعے ہم نے اس وقت مذمت کی۔ اب یہاں 15 دن کے بعد وہ لوگ جاگے جن کی ذمہ داری تھی، وہ سیاستدان جاگے جو بدرواہ میں کمیونلزم کرا رہے ہیں، جو رام بند کو آگ لگا رہے ہیں، جو کشمیر کو ایک کمیونلزم کے دائرے میں اپنا ووٹ بینک بنانا چاہتے ہیں، اس کو بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں اپنے ووٹوں کے لیے۔ تو میرے خیال میں یہ ایک بن رہا ہے کہ کیوں 15 دن وہ خاموش تھے۔ دیکھیں 15 دن کسی جو نپر نے کیا، جو جندل نے کیا، وہ 15-20 دن پہلے کیا، 20 دن پہلے۔ آپ 20 دن پہلے تو سب کرتے تھے، ہم نے بھی کی، مذمت کی۔ یہاں پہ جو بہت سارے انوسنٹ کو مارا گیا، اس پہ تو ایون بہت سارے مولانا میں نام نہیں لوں گا، جنہوں نے بہت یہ بنایا جو کچھ نہیں تھے، ففتھ فیل مولویز، تو پتہ نہیں نالج ہے کہ نہیں ہے، شاید ان کو پتہ بھی نہیں تھا یہ کیا انہوں نے بولا، انہوں نے چپ سادھ لے لی۔ تو یہ مجھے پالیٹیشین نے چپ سادھ لے لی۔ یہ تو ایکشن کے بعد، یہ تو میرے خیال میں جب ان کے خلاف ایکشن ہوا تب اس کے بعد اب یہ ڈیمانڈ کرنے لگے۔ میرے خیال میں اگر آپ الرٹ ہو، پہلے ہی بتاؤ یار غلط ہو رہا ہے۔ تو دوسری یہ بات بھی ہے جو میں آپ کے ساتھ، یہ جو آپ نے بولتے پہلے کشمیر میں اور آج کے کشمیر میں، آپ کا بہت مدلل سوال ہے۔ پہلا کشمیر جو تھا 700 سال کا پہلا کشمیر تھا، پرانا کشمیر مجھے واپس دے دو۔ کیسے آئے گا؟ پرانا کشمیر 700 سال کا تھا، جہاں پہ لکم دینکم ولی دین تھا، میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ جب میں اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرتا ہوں، مجھے اس بات کی بھی عزت کرنی ہے کہ اس نے کہا کہ ریسپیکٹ ادر ریلیجنس، یہ مت ریلیجن کمیونلزم مت بناؤ۔ 90 میں کیا تھا؟ 90 میں جو لوگ مرے وہ انوسنٹ مرے، اور جن کی لاشیں دفن ہیں ان کے ہی گھروں میں وہ محل بنائے ہوئے ہیں۔
وہیں سے وہ پریس کانفرنسیں دے رہے ہیں اور وہیں سے کہہ رہے ہیں کشمیر کا خون بہا. جو لوگ کہہ رہے تھے یہ چاکلیٹ لانے گئے تھے, یہ دودھ لانے گئے تھے, جو ان کو گولیاں مار رہے تھے اور جسٹیفائی کر رہے تھے, جو کریٹ کر رہے تھے ہیٹ, اس کا مطلب تھا ان کا یہی ایجنڈا تھا کہ بھائی ایک ولن بناؤ, ایک جیسے یہاں پہ مارا, جو مارنے والے تھے وہ ہندو نہیں تھے یہاں پہ گاؤں قدل میں 90 میں, لیکن یہاں پروپیگنڈا کیا گیا کہ جناب ہندو نے مارا, اور مسلمانوں کو کہتے ہندو نے, اور ہندو کو کہا کہ آپ کو مسلمانوں نے نکالا. تو اس وقت اگر آپ نے دیکھا ہوگا کشمیری پنڈتوں میں بھی ایک یہ بہت زبردست جو میجورٹی آف کشمیری پنڈت ہے ان میں بھی ان لوگوں کے خلاف یہ کرائی اٹھ رہی ہے جو ان کو سارے مسلمانوں پہ تہمت لگا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کیوں سارے مسلمانوں کشمیری کو بدنام کر رہے ہو. اب کشمیری پنڈت یہ بات کہہ رہے ہیں جو کشمیر فائل کو ووٹ بینک کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں, اور یہاں پہ لوگ کشمیر فائل پہ اٹیک کر کے مسلمان ووٹ بینک بنانا چاہتے ہیں. ان لوگوں کو یہ چاہیے کہ مہربانی کر کے آپ اپنے ووٹوں کے لیے کشمیر کو تباہی برباد مت کرو, کیونکہ 90 کے بعد 96 تک آپ دیکھو لاکھوں مرے, ہزاروں مرے. فاروق صاحب, بینیفیشری کون نکلا؟ اور صاحب آپ سے سمجھنے کی ایک اور کوشش کریں گے, وقت کا تقاضا ہے, یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے جس طریقے سے نوپر شرما ایک ٹی وی ڈیبیٹ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتی ہے, شان میں گستاخی کرتی ہوئی نظر آئی, اس کے بعد فاروق رنزو شاہ اپنے نظریے سے کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ میں تو کہہ رہا ہوں بھائی ہر عاشقاں, ہم تو عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, اور عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہرٹ ہوئے, ہم تو ہرٹ ہیں, لیکن یہ بات بھی ہم بتائیں گے ضرور کہ جو لوگ ایک وائلنس کو اس پوائنٹ کے لیے استعمال کرتے ہیں, چاہے دونوں طبقے, جو بدرواہ میں حالت ہو رہی ہے, جو بدرواہ کی آگ کشمیر میں بھی پہنچ سکتی ہے, ہماری یہ بھی جا رہے ہیں ان پہ کوئی ایکشن نہیں لیا. میرے خیال میں نہیں, ایکشن لینا چاہیے, کیوں نہیں. اب پوائنٹ یہ ہے کہ آپ ان لوگوں سے بھی سوال کریں, ان سیاستدانوں سے بھی, 15 دن وہ کیوں چپ رہے؟ کیا وہ اب اس پوائنٹ کو اپنے ووٹ بینک کے لیے استعمال کرنا چاہتے؟ کوئی بھی, چاہے وہ ہندو ہو یا کوئی مسلمان ہو. ہم چاہتے ہیں ہندو اور مسلمان آپس میں ملے رہے. آپ کا یہ یہاں پہ تخت سلیمان ہے, گئے ہیں آپ جہاں پہ شنکراچاریہ ہے, شنکراچاریہ تخت سلیمان کی گود میں ہے, اور تخت سلیمان حضرت سلیمان علیہ السلام کی ماؤنٹین, جب ان کا تخت اڑتا ہوا کشمیر میں آیا, یہ بھی بڑی مقدس جگہ ہے, اور شنکراچاریہ بھی مقدس جگہ, اور دونوں ایک ساتھ ہے, کو ایگزسٹ کر رہے ہیں. تو یہ اس کو نہرو نے اپنی ڈسکوری آف انڈیا میں لکھا کہ یہ کشمیر کے میوچول ٹالرنس کی نشانی ہے. تو میوچول ٹالرنس ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ ہندو بھی نپر شرما کو مخالفت کرے اور مسلمان بھی کرے. ہندو اگر کوئی ڈیفینڈ کر رہا ہے, نپر شرما نے سارے ایسے سٹارز بھی ہم نے دیکھے, وہی میں کہہ رہا ہوں, غلط بات ہے نا. ایک انڈیفینسیبل جو ہے, انڈیفینسیبل جب گورنمنٹ آف انڈیا کہہ رہی ہے کہ غلط ہوا, فرنج ایلیمنٹ ہے, تو یہ فرنج ایلیمنٹ ہے. ہمیں یقین کرنا چاہیے گورنمنٹ آف انڈیا کی اس سٹیٹمنٹ کو, جو انہوں نے سعودی عرب میں بھی دیا, اور سعودی عرب نے بھی ایکسیپٹ کیا کہ بھئی انہوں نے جی ٹائم پہ ایکشن لے لی, تو قطر نے بھی اور دوسروں نے بھی. لیکن اگر اس کو پولیٹیشنز استعمال کرنا چاہتے ہیں, میں ان پولیٹیشن سے سوال کر رہا ہوں کہ آپ نے جو یہاں کا اصلی لٹریچر ہے وہ جلا کر اتنا شور کیوں نہیں اٹھا؟ وہ بھی بے حرمتی تھی. جب یہاں کی کتابیں جل رہی تھی, جب درگاہ کی لائبریری جل رہی تھی, اس کے پیچھے بھی وہ لوگ تھے جو یہاں کے ان جو کتابیں یہاں کی 700 سال کی تھی, پرانی تھی, ان کو کیوں یہ کیا گیا؟ اور دوسری ایک بہت بڑی اچھی ماشاء اللہ ایک ڈیبیٹ میں آپ کو بتاؤں, اور یہ کوئی مولانا صاحب بھی بڑے اچھے عالم آج کل بول رہے ہیں اور اچھا بول رہے ہیں. یہ امپریشن دور کرو کہ یہ جو ہماری ماں
हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला, हजरत आयशा बलोगियत में थी। आप हनफियत पढ़ो, आप इमाम शाफी को पढ़ो, आप इमाम हम्बली को पढ़ो, इमाम मालिकी को पढ़ो, इमाम जाफरिया में इमाम सादिक को पढ़ो, वो बालिग थी, वो बालिग थी जब उनकी। और अगर इस पॉइंट पे आप देखेंगे तो उसकी बलोगियत साबित होती है, क्योंकि वो एक हमारे जो खुलफाए राशिदीन में बहुत आला मकाम रखते हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक, उसकी साहिबजादी थी, उसकी साहिबजादी थी। उसका भाई अब्दुल्ला था, इसका भाई मोहम्मद था, इसका भाई अब्दुर्रहमान था। जब उसकी माँ पहले ये जो अस्मा जो थी और कतलिया जो भी वहाँ पे उस वक़्त उनका, आप जब एज निकालोगे उस एज में आप एग्जैक्टली निकालो कि वो बालिग थी। और इस्लामिक स्कॉलर्स भी सब मुत्तफिक है, आप कोई भी अब कोई फ्रिंज एलिमेंट गलत अंदाज से उसकी एज पेश कर रहा है, मेरे ख्याल में वो चाहे हिंदू है चाहे मुसलमान है, अगर उसकी एज को गलत अंदाज में पेश कर रहे, बहुत गलत कर रहे हैं। कौन सी सजा, फारूक रिंजू साहब आपसे समझने की कोशिश करेंगे और आखिरी सवाल करेंगे। जिस तरीके से ये वाकया पेश आया उसके बाद आप किस तरीके से देखते हैं नूपुर शर्मा जिसने इस तरीके का बयान एक टीवी डिबेट में दिया है, कौन सी सजा होनी चाहिए? मैं आपको ये बताऊं कि ये जो कंडमनेशन है, जो भी कंडमनेशन है, जब आप इंटेलेक्चुअली बात कर रहे हैं, आप मुझसे मैं बात करूंगा, जब मेरे दिल से कंडमनेशन निकलेगी तो कंडमनेशन बहुत बड़ी सज़ा है। जैसे जब जो हिंदा थी, नाम सुना होगा आपने, हिंदा थी अबू सुफियान की बीवी, माविया की माँ। जब उसने कलेजा खाया, हज़रत ये जो हमज़ा का कलेजा खाया, उससे ज़्यादा वहशी कोई औरत हो सकती है? हमारे इस्लाम में, इस्लाम पढ़ो, उसमें उस जो हिंदा थी, जब हिंदा ने कलेजा खाया और सबसे चाहते आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो सरदार थे आशिकान रसूलों के, हज़रत हमज़ा, जब उसका कलेजा खाया, फिर जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से के सामने लाई गई वो हिंदा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए क्या, वो तो रहमतुल लिल आलमीन थे, उसने उसको, जब उसने अपनी गलती मान ली, जब हिंदा ने गलती मान ली, उस हिंदा के गलती मानने की जो कंडमनेशन उसकी हो गई, वो कंडमनेशन एक बहुत बड़ी कंडमनेशन हुई। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कत्ल नहीं किया, उसको माफ किया। लेकिन जो भी उसके बाद अगर कोई आपको हर्ट करे, चाहे इस्लाम के बड़े पैगंबरों को हर्ट करे, या हिंदू के, या क्रिश्चियनों के, या बुद्धिस्ट के, मेरे ख्याल में इस्लाम इसकी इजाज़त ही नहीं देता है। इस्लाम तो किसी रिलीजियस की कंडमनेशन की इजाज़त नहीं देते। हज़रत ईसा को हम तो प्रॉफिट मानते हैं, तो एक बहुत बड़े प्रॉफिट थे। हज़रत मूसा को हम प्रॉफिट मानते, लेकिन हमारे जो सबसे चाहते, जो हमारे इस्लाम में हमारे जो सबसे चाहते प्रॉफिट हमारे है रसूल पाक, जिसने सबकी इमामत की, तमाम अंबिया की इमामत की। तो उसके साथ अगर कोई मुसलमान इश्क नहीं रखता है, कोई मुसलमान उसका ईद मिलाद नहीं मनाता है, मेरे ख्याल में उस मुसलमान को भी सवाल करना चाहिए कि आप अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईद मिलाद क्यों नहीं मनाते हो? वो भी इश्क इस बात की गवाही देता है कि हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कायनात आई वजूद में, ये इश्क की बात है। खैर, इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद थे फारूक रिंजू शाह साहब, और इनसे मज़ीद जानने की कोशिश की जिस तरीके से कंट्रोवर्सी बड़े पैमाने पे जो है वायरल हो रही है और बड़ा पैमाने पे जो है लोग कंडम कर रहे हैं। खासकर बात करें ममालिक मुल्कों से भी जो है इस पर रद्द-ओ-अमल रखा जा रहा है, और हमने बेहतर समझा कि फारूक रिंजू शाह साहब से जो है इनसे जाना जाए कि आखिरकार ये इस मसले को किस नज़रिए से देखते हैं। आप देखते रहिए द टाइपराइटर जावेद खान के साथ।